अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराफत आपसे मुखातिब है। कुछ खबरें आ रही हैं कि 3 बजे फैसल वावड़ा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और फैसल वावड़ा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब यह है कि पाकिस्तान का निजाम एक डील ढूंढ रहा है, एक एनआरओ ढूंढ रहा है। बल्कि पाकिस्तान में महसूस होता है कि सभी कुछ ना कुछ ढूंढ रहे हैं। हुकूमत इज्जत ढूंढ रही है, अपनी लंगोट ढूंढ रही है, अपनी धोती हुकूमत ढूंढ रही है। इमरान खान जज को ढूंढ रहा है और जज अडयाला जेल का पिछला दरवाजा ढूंढ रहा है और पिछले दरवाजे से बाहर निकलकर फैसला ढूंढ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस पार्किंग लॉट में आकर इंसाफ ढूंढ रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की जो साख है, सुप्रीम कोर्ट की जो इज्जत है, सुप्रीम कोर्ट के बाद जो तकड़ी लगी हुई है, उस तकड़ी को ढूंढ रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी जालमों को ढूंढ रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो ये समझते हैं कि जिस तरह वो मुड़कर देखेंगे वहां पर वो बिल्कुल तबाही फैला देंगे, निस्तो नाबूद कर देंगे, मलिया मेट कर देंगे, अपने पांव तले रौन देंगे। तो ओवरसीज पाकिस्तानी उन्हें ढूंढ रहे हैं। तो पाकिस्तान में हर बंदा कुछ ना कुछ ढूंढ रहा है। जो पाकिस्तानी है वो जमहूरियत ढूंढ रहे हैं, डेमोक्रेसी ढूंढ रहे हैं, अपने वोट ढूंढ रहे हैं, अपने रोजगार ढूंढ रहे हैं, अपनी तालीम ढूंढ रहे हैं और ये सब कुछ ढूंढ रहे हैं। तो सभी किसी ना किसी चीज के पीछे लगे हुए हैं। यानी इतना ज्यादा एक डैमेज पाकिस्तानी माशरे को या पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर इतनी ज्यादा बेचैनी है कि हर बंदा कुछ ना कुछ ढूंढ रहा है कि उसे मिल जाए। हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर बाकायदा ऐसे शोज के अंदर ऐलान कर दिया गया है कि अगर इमरान खान साहब या उनके वकला ये दरखास्त डालते हैं और किसी भी अदालत में डालते हैं कि इमरान खान साहब को बनिकाला शिफ्ट किया जाए सिक्योरिटी की वजह से या फिर सेहत की वजह से, यानी सिक्योरिटी अडयाला जेल की काल कोठरी से ज्यादा सिक्योरिटी कौन सी होगी, तो हुकूमत कोई भी रुकावट नहीं डालेगी। यानी ये मिनतू तरलू पर बराए मेहरबानी ये बंदा यहां से निकले, किसी तरह से अडयाला जेल से आगे जाए, क्योंकि अडयाला जेल इनके माथे का कलंक बन चुका है। बल्कि अडयाला जेल एक छोटी जेल है, पूरा पाकिस्तान एक बड़ी जेल बन चुका है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त अडयाला जेल बना हुआ है और अडयाला जेल के अंदर बाकायदा महसूस हो रहा है कि तमाम तर पाकिस्तानियों को हंटर की तरह हांका जा रहा है और सिर्फ वो काल कोठरी के अंदर जो बंदा बंद है सिर्फ वही आजाद है। तो ये सिचुएशन है जो कि चल रही है। और इसी दौरान फैसल वावड़ा की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप पहले से अज्यूम कर सकते हैं कि फैसल वावड़ा कहेंगे तहरीक इंसाफ की शख्सियत उन्हें मारना चाहती हैं, फैमिली के लोग, अपने करीबी लोग मारना चाहते हैं। खैर ये एक गैर जरूरी चीज होगी और इसमें से निकलने वाला कुछ नहीं है। लेकिन जो बड़ी खबरें हैं ये अहम तरीन और दो बड़ी खबरें हैं। एक तो बरतानिया के अंदर आज बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर आज समाअत होने वाली है। बरतानिया के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं आज वो शिरकत करेंगे और ओवरसीज जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, फ्रेंड्स ऑफ डेमोक्रेटिक पाकिस्तान है, मेरी कल सफीना साहिबा से बातचीत हुई है, वो ये कह रही है कि हम डॉक्यूमेंट्स लेकर जा रहे हैं बरतानवी पार्लियामेंट में, हम वीडियोस लेकर जा रहे हैं, हम पिक्चर्स लेकर जा रहे हैं, हम तस्वीरें लेकर जा रहे हैं, हम टेस्टिमनीज लेकर जा रहे हैं, हम लोगों को लेकर जा रहे हैं, हम बैनुल-अक़वामी एनजीओज को लेकर जा रहे हैं, बैनुल-अक़वामी ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस को लेकर जा रहे हैं, हम फैक्ट्स लेकर जा रहे हैं, हम हकायक लेकर जा रहे हैं और हम पूरा एक डोजियर लेकर, पूरा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लेकर हम बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर लेकर जा रहे हैं। और वहां पर जाकर हम बरतानिया के जो एमपीज हैं या आम तरह शख्सियात हैं उन्हें दिखाएंगे कि जनाब ये देखें पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। एक तो ये बात ध्यान में रखेंगे ये गैर मामूली है जिस तरीके से ओवरसीज पाकिस्तानी चाहे अमेरिका के अंदर हो, बरतानिया के अंदर हो, यूरोप के अंदर हो, वो बिहेव कर रहे हैं या उनका रवैया है। आ चुके इससे पहले हमने ओवरसीज पाकिस्तानी को एक दूध देती हुई भैंस समझा है कि जिसके हाथ में जितना आया उसने अपना दूध निकाला और चलता बना। यानी सोसाइटी से शुरू करें, कोई बरतानिया या अमेरिका या यूरोप से यहां पर आ जाए, हमारे पहले मुंह खोले होते हैं कि ना हम कितना निकाल सकते हैं। हमारे ओस पड़ोस से लोग उठकर आ जाते हैं, हमें कोई 10,000 दे जाए, 50,000 दे जाए, कोई 60,000। इसी तरह से ये हुकूमत करती। इनका काम यह था कि धड़ाधड़ मुल्क के अंदर ऐसे हालात बांधो कि जनाब ये लोग जाते जाएं, भागते जाएं, पढ़े लिखे लोग, और फिर वहां से धमड़ी भेजें। यानी ओवरसीज पाकिस्तानी इनका वोटिंग राइट नहीं है, ये प्लॉट खरीदते हैं, कब्जा कर दिया जाता है, यहां पर मार धाड़ तबाही। बल्कि अभी अंदाजा लगाएं कि मोहसिन नकवी साहब ने धमकी दी, हम तुम्हारा पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे, हम तुम्हारा जनाब शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर देंगे। यानी इन्हें यह समझ नहीं आती कि जो ये ठोंसते हैं अंदर, ये जो खाते हैं और इनका पेट भरता है, ये ओवरसीज पाकिस्तानी बेचते हैं। तो ये जो यहां से जो ब्यूरोक्रेट स्टॉप के जाते हैं या हुकूमती वुजरा या शख्सियात जाती हैं, यकीन माने ये इतनी बेगरती के साथ जाकर ओवरसीज पाकिस्तानी जो वहां पर खून पसीने का पैसा कमाते हैं, ये जाकर रोटी भी बेगरत उन्हीं से खाते हैं। कसम से ये रोटियां भी उन्हीं से खाते हैं और उन्हीं से माल लेकर ये अपने पेट भरते हैं, अपने ढम भरते हैं। ये बड़े अफसोसनाक बात है कि हमेशा ओवरसीज पाकिस्तानी को एक्सप्लॉइट किया गया, बहुत ही डीपली ब्रूटली एक्सप्लॉइट किया गया और सिर्फ उनका नाम ही बल्कि पैसे रख दिया गया था। और ख्वाजा आसिफ साहब की वो स्टेटमेंट आपको याद होगी जो बड़ी अफसोसनाक स्टेटमेंट है, ख्वाजा साहब उम्र के इस हिस्से में उन्हें नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा ओवरसीज सिर्फ अपने लोगों को दफनाने के लिए यहां पर आते हैं। भाई लोगों को दफनाने के लिए ना आए तो यहां पर क्या करें, आपने उनके लिए छोड़ा क्या है? एक शख्स था जिनके ऊपर, जिसकी वजह से उनकी इज्जत थी, बाकी चाहिए तो उन्हें कुछ नहीं था। वो बड़ा प्राउडली बताते थे कि ना वहां पर एक बंदा है वज़ीर आज़म है और उसकी वजह से दुनिया उन्हें जानती थी। आपने तो वो भी बंदा भी छीनकर उनसे जेल के अंदर डाल दिया है। देखिए ओवरसीज बिखरे हुए, मान नहीं रहे, अग्री नहीं कर रहे और ओवरसीज जिस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, ये पाकिस्तान को आने वाले टाइम में जरूरत पड़ेगी पाकिस्तान के लिए लॉबिंग। चूंकि आज वो इमरान खान के हवाले से एक्टिव हैं, लेकिन आने वाले टाइम में यही लोग पाकिस्तान के लिए अपना रोल प्ले करेंगे और ये मोर्चे कर देंगे और ये वाकईतन करेंगे। अब जो बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर ये जा रहे फ्रेंड्स ऑफ डेमोक्रेटिक पाकिस्तान, सफीना साहिबा की ये कहना है कि हम बरतानिया के पार्लियामेंट के सामने ये सवाल रखेंगे और ये सारा एविडेंस दिखाकर उनसे ये कहेंगे कि पाकिस्तान की जो अहम तरीन शख्सियात हैं उनकी सफरी पाबंदियां लगाई जाए, उनके एसेट्स तमाम तर फ्रीज किए जाए
ان کے بچے جو ہیں یہاں پر موجود ہیں ان سے سوالات کیے جائیں, انہیں بلایا جائے, انہیں پوچھا جائے, ان کی فیملیز کو یہاں پر لایا جائے اور انہیں پوچھا جائے. برطانیہ ایک ہب ہے, یعنی یہاں پر جو بھی فارغ ہوتا ہے برطانیہ چلا جاتا ہے. برطانیہ میں پراپرٹیز ہیں, شریف خاندان کے آپ دیکھ لیں, برطانیہ تو ان کا اصلی ملک ہے, بلکہ شریف خاندان کے بچوں نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ ہم پاکستانی, ہم برطانوی سٹیزنز ہیں, ہم برٹشز ہیں, وی آر برٹشز, ہم برطانوی, ہم گورے ہیں. یعنی حسن نواز اور حسین نواز کا ہم گورے ہیں, ہمارا تو چکر ہی نہیں ہے پاکستانی میرے جیسے براؤن کالے لوگوں سے, جناب یہ غریبوں سے ہمارا تعلق ہے نا, ہم تو گورے ہیں, تو ہم تو برطانیہ کے شہری ہیں. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں, ان کے جو محلات یہاں پر کھڑے کیے ہوئے, ان کی جو پراپرٹیز ہیں, ان کے اوپر فوری طور پر پابندیاں ہونی چاہیے, ان کی سفری پابندیاں. تو پاکستان کے اہم ترین شخصیات کے بارے میں یہ باقاعدہ سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر پابندیاں ہوں. مزید کچھ اہم ترین شخصیات ہیں, بہت بڑی بڑی شخصیات ہیں, ان کے بارے میں بھی ان کا یہ برطانیہ کے پارلیمنٹ میں یہ درخواست کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر پابندیاں ہوں. اب یہ پاکستان کا پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے جی, ڈان نیوز, اور اس کی آج یہ پرومیننٹ بلکہ بڑی لمبی چوڑی خبر ہے, پتہ نہیں کوئی 100-150 لائن اس میں لکھی ہوئی ہے. خبر یہ ہے کہ پاکستانی بلاکس انٹینسیفائنگ لابنگ بیفور دا ٹرمپ انوگریشن. یہ جو پاکستان کے بلاکس ہیں یہ کھل کر, یعنی بالکل پاگلوں کی طرح اس وقت انہوں نے لابنگ شروع کر دی. اب اس کے اندر جو انہوں نے لکھا ہوا ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ لکھ رہے ہیں کہ جناب چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ 20 تاریخ کو باقاعدہ سے آ جائے گا کرسی کے اوپر, وہ بندہ بیٹھ جائے گا, غیر روایتی بندہ ہے اور غیر روایتی طریقے سے آیا, جس طریقے سے جیت کر آیا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جب سے آ جائے گا اس کے بعد اس سے پہلے پاکستانی لابنگ کر رہے ہیں. اب وہ کون کون کہہ رہے ہیں کہ دو بلاکس ہیں جو لابنگ کر رہے ہیں. ایک انہوں نے کہا کہ جو پاکستانی ایمبیسڈر ہیں, پاکستانی ایمبیسڈر ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹس رضوان سعید شیخ ریٹرن ٹو دا واشنگٹن on Monday after a 20-day visit to اسلام آباد. 20 دن وہ اسلام آباد کے اندر رہ کر بریفنگ لے کر, پلان لے کر, نقشہ لے کر, منصوبہ لے کر یہ امریکہ چلے گئے اور یہ جا کر وہاں پر لابنگ کریں گے, یعنی پاکستانی ایمبیسی کھل کر حرکت میں آئے گی. دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب دوسری طرف یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایڈوکیسی, یعنی ایک طرف پاکستانی ایمبیسی کام کر رہی ہے, دوسری طرف جو پی ٹی آئی ایڈوکیسی ہے, ڈان اخبار یہ لکھ رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یا شخصیات یہ جو لابنگ کر رہے ہیں یہ میسو ہے, یہ بگ ہے اور یہ واقعتاً ایک امپیکٹ ڈال رہی ہے امریکہ کے اندر. On the other hand, PTI supporters in the US are taking a more confrontational approach. Dr. Usman Malik, associated with the First Pakistan Global and the Pakistani American Physician Society. اب یہ سب سے تگڑی سوسائٹی ہے, یہ کروڑ پتی ہیں, یہ ارب پتی لوگ ہیں, یہ پڑھے لکھے ہیں, یہ ڈاکٹرز ہیں, یہ وہاں کا ایک ایسٹ ہے, وہاں کا برین ہے, اور یہ بھی عمران خان صاحب کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں. اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ جناب اناؤنس کانگریس بریفنگ کہ 22 تاریخ کو باقاعدہ سے انہوں نے جو کانگریس کی بریفنگ ہونی ہے وہاں پر یہ تمام تر ڈاکومنٹس اور ڈیچو کا قتل عام اور یہ ساری چیزیں لے کر جائیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کے حلف اٹھانے کے 2 دنوں بعد, یعنی چند گھنٹوں بعد. اب ڈان اخبار کے مطابق یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو یہ پاکستان کی جو فرسٹ پاکستان گلوبل ہیں یا پاکستانی امریکن فزیشین ایسوسی ایشنز ہیں, ان کا جو امپیکٹ ہے یہ میسو ہے اور یہ ڈیپلی وہاں کے جو ایم پیز ہیں, وہاں کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں, وہاں کے جو کانگریس مین ہیں, یہ ان کے اوپر انفلوئنس ڈال گئے. بلکہ میں دیکھ رہا تھا کہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 15 سے زیادہ کانگریس مین ہیں جو کہ ڈان اخبار لکھ رہا ہے اور یہ بڑے محتاط اندازے کے اندر لکھ رہا ہے. انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ 22 جنوری کی بریفنگ کے اندر باقاعدہ سے شرکت کریں گے. تمام تر بین الاقوامی پریس, انٹرنیشنل میڈیا وہاں پر موجود ہوگا, تمام تر این جی اوز, بین الاقوامی ادارے, شخصیات وہاں پر موجود ہوں گی, اور دنیا کے جو گلوبلی بڑے بڑے ادارے ہیں جو ڈیموکریسی کو مانیٹر کرتے ہیں, ہیومن رائٹس کو مانیٹر کرتے ہیں, جو فری ٹرائل کو مانیٹر کرتے ہیں, وہ تمام تر ادارے اور ان کی شخصیات بھی وہاں پر موجود ہوں گی. یہ لکھا گیا ہے کہ مائیکل کولگم, سینئر ایسوسیٹ ایٹ دا ولسن سینٹر, the US has said relatively little publicly about Khan Pakistani politics more broadly in a part to avoid, یہ بنیادی طور پر بتا رہے ہیں کہ مائیکل کولگم بھی اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں. پھر جو جان ہاپکنز یونیورسٹی, ان کی جانب سے بھی بڑے سخت ریمارکس ہیں ان ساری چیزوں کے اوپر آئے ہیں. تو انٹرنیشنلی آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ شیپ کر رہی ہیں, اور آنے والا جو ہفتہ ہے, چونکہ آج برطانیہ کے اندر وہ بریفنگ ہونی ہے, اس کا امپیکٹ آپ کو کل تک یا آج رات تک پتہ چل جائے گا. پھر برطانیہ کے اندر مزید لگاتار ایک میراتھن آپ دیکھیں گے, آپ کو امپیکٹ پاکستانیوں کی جانب سے نظر آئے گا. اور اس کے بعد جو امریکنز ہیں, اور خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کے حلف اٹھانے کے بعد 22 تاریخ کو اب بہت سارے ٹویٹس بھی ہوئے ہیں. میں دیکھ رہا تھا انیک ناجی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور انہوں نے بھی کافی ساری چیزیں کھل کر بڑی واضح کی ہوئی ہیں. میں وہ ایگزیکٹلی پڑھ کر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انیک ناجی صاحب لکھتے ہیں, فرض کریں پیسے خرچ کر کے ٹرمپ کی حلف برداری کے تقریب میں کوئی جگہ مل بھی گئی, یعنی پورے پیسے خرچ کیے جا رہے, لابنگ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کی جو حلف برداری ہے ہم وہاں تک پہنچ سکیں, تو اس سے آتی ہوئی امریکی حکومت کی پالیسی میں کیا تبدیلی آئے گی؟ کب ہم لوگ خود کو اور دنیا کو دھوکہ دینے کی پالیسی سے نکل پائیں گے؟ کیا دھوکے اور فریب کی اس پالیسی نے آج تک عذابوں کے علاوہ ہمیں اور کیا دیا؟ یعنی کہ پیسے دیے جا رہے ہیں, کہ لابنگ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے امریکہ کے اندر ہم اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ اپنی حلف برداری میں کسی کو بلا لے, یہاں سے
کسی بھی بڑے ترم خان کو بلا لے اور کوئی بندہ ہو جو وہاں پر جائے اور کم از کم تصویریں 2-4 بنا کر وائٹ ہاؤس سے جاری کر دے، اس کے لیے فل آن لابنگ، فل آن پیسے، دھمڑی، سب کچھ خرچ کیا جا رہا ہے۔ تو انیل نائی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم کب تک خود کو پاگل بنائیں گے؟ یا کس کے ساتھ ہم یہ شغل مذاق کر رہے ہیں؟ کیا امریکہ ہمیں نہیں جانتا؟ کیا رک گرینل ہمیں نہیں جانتا؟ کیا رچرڈ گرینل نے ہمیں چڈی بنیان کے بارے میں اس نے تانے نہیں مارے؟ اس نے نہیں بتایا کہ جناب شری رحمان کے جو ادھر پیسے شیسے ہیں، یہ کتے بلیوں کے لیے جو پیسے لیتے رہے، وہ پیسے کدھر گئے؟ کیا انہوں نے نہیں بتایا کہ جو مریم صاحبہ نے فارم آف فرسٹ لیڈی سے پیسے لیے تھے، وہ پیسے کدھر گئے؟ تو وہ ہماری اوقات جانتے، وہ ہماری جڑیں جانتے، وہ ہمارے کشکول جو بغل کے اندر ہم نے چھپایا ہوا ہے وہ اسے جانتے ہیں۔ لیٹس سی کیا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، پاکستان کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کریں گے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔